अस्सलाम वालेकुम जी। नवाज शरीफ पाकिस्तानियों के लिए क्या चाहते हैं? असल में ये बात जो है समझने की है कि एक लीडरशिप क्वालिटी होती क्या है। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ वो शख्स हैं जो जो हमारी याददाश्त में 1985 में बिल्कुल खुलकर सामने आए, यानी कि बतौर वज़ीर आला पंजाब के वो सामने आए। तो इससे पहले जो उनका एक दौर था 1979 का, वो अपनी याददाश्त से बाहर है। यानी कि वो एक वज़ीर थे पंजाब के अंदर, लेकिन उसके अंदर कोई काबिल ज़िक्र आप ये नहीं कह सकते कि उनका कोई किरदार आता हो, या फिर हमारी मालूमात में नहीं है। 1985 में जब वो वज़ीर आला बने तो यकदम हम देखते हैं कि पाकिस्तान के अंदर एक दफ़ा सैलाब भी आया 1986 में। या तो उस वक़्त में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ हर गांव हर देहात में वो पहुंचा करते थे। एक ही हेलीकॉप्टर था बतौर वज़ीर आला उनके पास, और सुबह को वो असम्बली में होते थे, उसके बाद पीएम चीफ मिनिस्टर हाउस में होते थे, मुलाकातें भी होती थीं और टका के वो काम किया करते थे। वो गैर जमाती असम्बली थी, लेकिन बाद में वो जमाती हो गई थी। और आहिस्ता आहिस्ता जो उनसा है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ बिल्कुल फ्रंट पर आ गए। पहले ग्रेजुअली आप समझ लें कि छोटे छोटे काम थे, फिर चुंगियों का निज़ाम उसके अंदर, और बहुत सारे जो काम थे जो एक गोरे के दौर का, यानी कि जो अंग्रेज़ों के दौर का कवानीन चल रहे थे कि जो इस मुल्क के जो लोग हैं उनको दबा के रखना है, उसके अंदर जो उनसा ना उन्होंने अपना टांग अड़ाई। हकीकत में जो गोरे की ग़ुलामी थी वो उसको ख़त्म किया और बढ़ते चले गए। यानी कि हम देखते हैं कि 1985 से लेके 88 तक वो बड़े ज़बरदस्त एक वज़ीर आला के हैसियत से सामने आए, और उस दौर के अंदर पहली दफ़ा हमने देखा पूरे पाकिस्तान के अंदर लोगों को दबाया हुआ था। चौधरी वडेरा क्रैसी और ये चीज़ जो उनसे इतना बहुत ज़्यादा थी, लोगों की इज़्ज़तें नीलाम होती थी, कोई पूछने वाला नहीं होता था। और हमने उस दौर में देखा कि कोई अगर रेप होता था तो एक यानी कि दसियों में से कोई एक आधी आती थी जिसमें सिंगल लाइन की अखबार में खबर आ जाती थी, तो बस उसके बाद खामोशी। लेकिन उस दौर के अंदर टका के जनाब मियां नवाज शरीफ पहुंचते थे, थानेदार जो था ना वो उसको मुअत्तल किया जाता था, एफआईआर दर्ज होती थी, और जो मुजरिम होते थे उनको हथकड़ियाँ लगती थी। तो हमने देखा कि शेर और बकरी ने एक जगह पे पानी पीना शुरू किया, एक ही घाट पर खड़े हुए। अच्छा, फिर उसके बाद हम देखते हैं कि 1988 के अंदर जो है दोबारा इलेक्शन होते हैं, और बेनज़ीर भुट्टो साहिबा जो हैं मुल्क की वज़ीर आज़म मुंतखब होती हैं, और वज़ीर आला पंजाब जो हैं वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ। फिर उसके बाद एक रिकॉर्ड तोड़ जो उनसे खदमत सामने आती है, जबकि बहुत ज़्यादा हर्डल्स पैदा की मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने पंजाब के लिए, और पंजाब ने भी खुलकर मुकाबला किया, और बैंक ऑफ पंजाब भी उसी वक्त का जो सा है बनाया हुआ है। और उसके बाद जो सा है हम देखते हैं कि खिदमत का एक जो सा है जज्बा था। और उसके बाद फिर 90 में जो सा ना बतौर वज़ीर आज़म जो है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ आते हैं, और जब वो वज़ीर आज़म आते हैं तो वो एक इनकलाबी दौर था पाकिस्तान के अंदर, कि जब ग्रीन चैनल को ओपन किया गया, जो लोग बैरून ममालिक से अपने घरों को वापस आते थे, कोई अगर दो स्त्रियां ले आया प्रेस करने वाली तो बस वो जनाब एक पकड़ लेनी, कोई ऐसी कोई वीसीआर ले आया जो फिल्में चलाने वाला होता था तो बस फिर उसको उसकी तो ऐसी तैसी फेर गई, कोई छोटा सा कोई टीवी ले आया तो उसको पकड़ लेना। तो ये चीज़ें थी। फिर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने जो सा ना एक ग्रीन चैनल का कि बस ठीक है 10-20 में से एक आधे को चेक कर लो, बाकी सबको जाने दो। और अगर कोई अपनी ज़रूरत के लिए कोई वीसीआर भी ले आता है, कोई टीवी ले आता है तो कोई मसला नहीं, लेकिन कमर्शियल बुनियादों पे कि अगर उसके पास 3-4-5 मिल रहे हैं ये वीसीआर तो फिर उसको पकड़ो, तो उससे पूछो। तो ये तमाम जो इनकलाबी दौर था ना ये उस वक़्त में स्टार्ट हुआ। फिर हम देखते हैं कि टेलीफोन जो सा ना वो एक बड़ा मसला होता था। तो उसी दौर के अंदर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के दौर के अंदर हर एमएनए को अथॉरिटी दी गई, आरएमपीए को अथॉरिटी दी गई कि आप 200 लाइनें दे सकते हैं, 200 लाइनें दे सकते हैं। तो इतने बंदे ही नहीं थे, 2-3 साल में पूरे हो गए।
پھر اخباروں میں اشتہار آنا شروع ہو گئے، ٹیلی فون لگوا لو یہ. اور ہم جانتے ہیں کہ ہمارے محلے میں 2-3 گھر تھے جن کے اندر ٹیلی فون ہوتا تھا، تو ایک ہمارے گھر میں بھی تھا ٹیلی فون. تو جب ہم بچے تھے اس وقت میں، تو یعنی کہ یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں 90 سے پہلے کی بات. تو جب ہم خدا نہ خواستہ کسی کے گھر جاتے تھے تو یا تو مرنے کی خبر یا کوئی آ رہا ہوتا تھا، یہ بڑی اہم ترین خبر ہوتی تھی. تو کئی تو ہماری شکل دیکھ کے رونا شروع کر دیتے تھے کہ ٹیلی فون آیا. تو یا تو ٹیلی گرام سے اٹھ کے ٹیلی فون آ گیا تھا تو ہم بتاتے تھے تہاڈا فلانا مر گیا. تو وہ پھر جو ہے نا ہماری شکلیں دیکھ کے رونا شروع کر دیتے. تو بچے تھے ہم اس وقت میں. تو یہ دور تھا. میاں محمد نواز شریف نے ترقی اور خوشحالی کا، یعنی کہ جو اسمال انڈسٹری کا آغاز کیا، چھوٹے لون دینا شروع کیے. پھر آپ یہ دیکھ لیں کہ 90s کا وہ دور ہے کہ کسانوں کو پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں قرضے دیے گئے کہ آپ قرض لو اور قرض کے عوض آپ کو پیسے نہیں ملیں گے بلکہ آپ کو کھاد، بیج اور یہ سب کچھ جو چیزیں مل جائیں گی، اور جب آپ وہ آپ کا باردانہ اٹھایا جائے گا اس وقت میں آپ کو ٹوٹی کرا دینا. یعنی کہ کسان نے جب فصل بونی ہے تو اس کو پیسے مل جاتے تھے کہ اس کو بیج کی اور کھاد کی ضرورت ہے، یا پھر اس کے بعد ایک ہم نے دیکھا کہ وہ زمین سیدھی کرنے کے لیے ٹھیک ہے آپ اپنا درخواست دے دیں، ہمارے ٹریکٹر آئیں گے، مشینری آئے گی اور لیزر لگا کے آپ کی زمین کو لیول کر دیں گے. پانی کی بچت ہوتی تھی، بہت بڑے پیمانے پہ پانی کی بچت ہوئی. پھر نہری نظام، بل صفائی، یہ سب بنیادی طور پہ میاں محمد نواز شریف کا ایک جنون تھا. پھر آپ دفاع کے اندر دیکھیں GF-17 تھنڈر، نیوکلیئر پاور بنایا. پھر اس کے علاوہ چھوٹے چھوٹے ایسے پروجیکٹس ہیں جن کو مطلب کہا جا سکتا ہے کہ بنیادی طور پہ جو ان سے نا مضبوط کیا میاں محمد نواز شریف نے. تو یہ پاکستانیت جو ان سی ہے نا وہ میاں محمد نواز شریف میں بہت زبردست طریقے سے پائی جاتی ہے. وہ جو دوسرا مافیا ہے وہ کیا چاہتا ہے؟ وہ یہ چاہتا ہے کہ بس کچھ بھی ہو ہماری اس ملک کے اندر بربادی رہے اور ہماری عیاشی لگی رہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ جو 2017 سے اور یہ اب 2022 آ گیا، اس کے اندر وہ مافیا جس نے اس ملک کا بیڑا گرک کیا، اس کی تو پانچوں گھی میں سر کڑائی میں ہے. پاکستان کی عوام کی واٹ لگ گئی نا. میاں محمد نواز شریف کو کہتے ہیں جی نکال دیا، میاں محمد نواز شریف کو نہیں نکالا، اصل میں پاکستان کی عوام کی واٹ لگا دی. تو یہ بات ہمیں سمجھنی ہوگی کہ وہ مافیا جو تھا نا وہ کیا ہے، اس کے اوپر ہم ڈیٹیل ابھی بنائیں گے. اور پھر یہ آ جاتا ہے جی میر جعفر میر صادق. آپ یہ دیکھیں، یہ جو عمران خان کہتا ہے نا میر جعفر میر صادق، اس کی پیچھے سمجھنا ہوگا. دیکھیں میر جعفر اور میر صادق کی جو فیملیز ہیں نا، وہ یہ زیادہ پرانی سراج الدولہ کے دور کی بات ہے نا، وہ سارے خوشحال ہیں، وہ سارے بیوروکریسی میں بیٹھے ہوئے ہیں. تو یہ کہتا ہے وہ میر جعفر میر صادق. تو جو ہائی کلاس لوگ ہیں نا اس کے اندر جو ڈاکو چور ڈکیت کو جو 2 نمبر قسم کی ہائی کلاس ہے، جن کے آپ کو نظر آئیں گے کہ مطلب ایسی بجلیاں نظر آتی ہیں جن کی محفلوں میں رات کو جام پکڑ کے جناب وہ انجوائے کر رہے ہوتے ہیں. اور راہ حق کے شہید و وفاق کی تصویر ویڈیو دیکھی ہوگی امریکہ میں جا کے وطن فروشی کرنے والے وہاں پہ جا کے یاشیاں کر رہے ہوتے ہیں. تو ان کی جو بجلی ہے نا وہ سارے میر جعفر اور میر صادق کی جو ساری فیملی نا غداروں کی، وہ پیسے کی قدر کرتے ہیں، پیسے کے لیے سب کچھ کرتے ہیں، مطلب ہر کام کر دیتے ہیں. تو یہ ان کو میر جعفر میر صادق کہتا ہے. تو سمجھنے کی بات یہ ہے جو پیچھے لوگ ہوتے ہیں نا جو بالکل کول ہوتے ہیں، جو جن کا جینا مرنا اٹھنا بیٹھنا اڑنا بچھونا پیسہ ہوتا ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کدھر کیا بات کر رہا ہے. تو یہ صورتحال ہے جی. وہ میر جعفر میر صادق ان کو کہتا ہے، تو صحیح کہتا ہے. زیادہ ہمیں بھی نہیں بولنا جی. بہت شکریہ جی. اللہ حافظ.